अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माई सेल्फ नौशीन विर्क। वेलकम टू माई चैनल खौफनाक कहानियाँ। मैं अपने सब लिसनर्स, अपने सब व्यूअर्स को अपने चैनल पर वेलकम कहती हूँ। व्यूअर्स, यकीनन आप लोग इस माह मुबारक की सारी रहमतें समेट रहे होंगे। मुझे भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। व्यूअर्स, मुझे आपके फीडबैक की बहुत सख्त ज़रूरत है और आप लोगों की सपोर्ट की भी बहुत सख्त ज़रूरत है। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरे चैनल की हॉरर कहानियाँ आपको कैसी लगती हैं। आप लोगों की अप्रिसिएशन मेरे लिए सब कुछ है। व्यूअर्स, बढ़ते हैं आज की खौफनाक कहानी की तरफ, जो मेरे साथ मेरी एक क्लास फेलो फ़ातिमा ने शेयर की है। फ़ातिमा, जो कि भुलवाल से आगे किसी गांव में रहती हैं, उन्हें जब कॉलेज में अपनी स्टडीज़ के लिए आना था तो जगह दूर होने की वजह से यहाँ पर एक हॉस्टल में एडमिशन लेना पड़ा। वो बताती है कि कॉलेज के ही हॉस्टल में उसने एक रूम ले लिया। अब वो हॉस्टल बहुत बड़ा था और कॉलेज की बिल्कुल बैक साइड पे था। और आपको पता है, हॉस्टल इस जगह पर मोस्टली अगर एजुकेशन की बिल्डिंग हो तो ऐसी जगह पर बनाए जाते हैं जो बिल्कुल मेन जो कैंपस होता है उससे दूर ही होते हैं। वीराने वाली जगह पर ही मोस्टली हॉस्टल बनाया जाता है। वो बताती है, जिस दिन वो हॉस्टल में आई, वो फ्राइडे था। उसके घर वाले उसको हॉस्टल में फ्राइडे को छोड़ गए कि वीकेंड पे वो अपना रूम भी सेट कर लेगी और उसको अच्छी तरह से पता चल जाएगा सारे हॉस्टल का क्या सिनेरियो है और किस लड़की के साथ उसका रूम शेयर है। अब जिस दिन वो पहुंची, उसकी रूममेट उस दिन घर वापस जा रही थी क्योंकि नेक्स्ट डे वीकेंड था। तो उसकी हेलो हाई हुई, सलाम दुआ हुई उसकी रूममेट के साथ। अभी रूममेट ने उस शाम को चले जाना था अपने घर, दोपहर का टाइम था जब वो वहाँ पर पहुंची। वो बताती है, बहुत ही लंबी गैलरी थी और उसमें आमने सामने रूम्स थे। इसका जो रूम था वो ऑलमोस्ट एंड पर ही था और उससे आगे एक दो रूम बंद थे जो यूज़ में नहीं थे। वहाँ पर ये बताया जाता है कि कुछ पुराना फर्नीचर, सामान, ऐसी चीज़ें थी कि वो रूम यूज़ में नहीं थे किसी भी वजह से। उससे आगे बाथरूम का एरिया शुरू हो जाता था। उसकी इस्लाम दुआ हुई अपनी रूममेट के साथ। उसकी रूममेट ने उसको एक बात बताई जो कि बड़ी अजीब थी। उसकी रूममेट उससे कहने लगी, रोमर्स में ये बात आई है कि इस हॉस्टल में बहुत अरसा पहले किसी लड़की ने सुसाइड की थी। क्यों की थी ये किसी को नहीं पता, लेकिन उसकी वजह से ये हॉस्टल हॉन्टेड है। सम टाइम इस हॉस्टल से अजीबोगरीब चीखों की आवाज़ें आती हैं, सम टाइम कोई साए नज़र आते हैं। तो अगर तुम रूम में अकेली होगी रात को तो तुम विंडो को मत खोलना। अब वो थोड़ी सी तजस्सुस में आ गई कि आते साथ इसने मुझे क्या बात बता दी है, लेकिन अब मजबूरी थी, रहना तो था वहाँ पर। शाम हो गई, उसने अपनी कुछ चीज़ें सेट कर ली थोड़ी बहुत, बाकी उसने कहा 2 दिन है, आराम से सेटिंग हो जाएगी। अब शाम को उसकी रूममेट उससे मिलकर चली गई। अब वो उस रूम में बिल्कुल अकेली थी। वो बताती है, रात के खाने से पहले ईशा की नमाज का टाइम हो गया। उसने सोचा मैं नमाज़ पढ़ लेती हूँ। तो वो कहती है कि मैं वॉशरूम में गई वज़ू करने, तो मुझसे पहले वहाँ से 2-3 लड़कियाँ निकल रही थी। वॉशरूम्स का एरिया बहुत बड़ा था। जिस वॉशरूम में ये गई, उसके सामने एक वॉशरूम था, उसमें से टैप चलने की आवाज़ आ रही थी और दरवाज़ा भी बंद था। उसने यही समझा कि कोई लड़की होगी। अभी ये वज़ू कर ही रही थी तो अचानक से एकदम से दरवाज़ा खुल गया। उसने पलट के देखा, वहाँ पर कोई चीज़ नहीं थी और टैप भी बंद थी। अभी अपना टॉवल उठा के बाहर ही निकलने लगी तो फिर टैप चल पड़ी। ये 1 मिनट के लिए वहाँ पर रुकी, फिर उसने गौर नहीं किया, ये बाहर निकली। जैसे ये वॉशरूम के एरिया से बाहर निकली, ज़ोर से किसी ने दरवाज़ा बंद कर दिया। वो बताती है, ये थोड़ा सा अजीब लगा मुझे, लेकिन अब वो किसी से ये बात शेयर भी नहीं कर सकती थी क्योंकि वो अकेली थी। नमाज़ पढ़ी, खाना खाया, सोने का टाइम हो गया। वो बताती है कि रात का टाइम था, मैं थक गई थी सारा दिन के बाद, तो मैं लेट गई। तकरीबन टाइम होगा रात के 12 बजे के बाद का टाइम था, 1 बजे के दरमियान का टाइम होगा। तो कहती कि मुझे ऐसा फ़ील हुआ जैसे बाहर कोई चल रहा है। विंडो की बाहर वाली जो जगह थी वो बिल्कुल दरख्तों से भरा हुआ एक ग्राउंड था, जहाँ पर दरख्त ही दरख्त थे। वहाँ पर जाने का भी कोई ख़ास रास्ता नहीं था, कोई भी नहीं जाता था वहाँ पे। बिल्कुल वीरान सी जंगल टाइप जगह थी। कहती मुझे ऐसा फ़ील हुआ जैसे पीछे से ना, जैसे कोई चल रहा है।
اتنی میں نے غور نہیں کیا، میں اپنے کاموں میں رہی، بس مجھے نیند آئی ہوئی تھی، میں تھکی ہوئی تھی، میں سو گئی۔ اگلے دن پھر صبح میں اٹھی، فریش ہونے کے لیے واش روم میں گئی، پھر اسی واش روم سے مسلسل ٹیپ کی آواز آ رہی تھی، تو میں نے ایسے نیچے ہو کر دیکھا تو مجھے کسی کے پاؤں نظر نہیں آئے، مجھے تھوڑا سا ڈر لگا اور میں وہاں سے نکل پڑی۔ پھر ایسا ہی ہوا، جیسے ہی میں باہر نکلی پھر مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے بہت زور سے دروازہ بند کیا ہے۔ یہ چیز بڑی عجیب تھی، میں نے کسی سے شیئر ہی نہیں کی۔ سارا دن گزر گیا، بکس وغیرہ سیٹ کی، اپنے کپڑے سیٹ کی، اپنا بیڈ سیٹ کیا، رات ہو گئی، وہ ٹیسٹ کی تیاری کرنے لگ گئی۔ منڈے کو ٹیسٹ تھا اور آج سیٹرڈے تھا، تو وہ بتاتی ہے کہ میں سونے کے لیے مجھے نیند آ گئی، میں نے کہا میں سو جاتی ہوں۔ 12:30 بجے کا ٹائم تھا، کہتی کل کا خوف تھا تھوڑا سا ذہن میں کہ پتہ نہیں باہر کون چل رہا ہوگا، تو میں نے اپنی بکس اٹھا کے ونڈو کے آگے جوڑ دی اور خود لیٹ گئی۔ بادل بھی بنے ہوئے تھے، تھوڑی تھوڑی بادلوں کی آواز آ رہی تھی، بارش نہیں شروع ہوئی تھی لیکن آندھی اور بادلوں کی آواز تھی۔ کہتی میں لیٹ گئی اور میری آنکھ لگ گئی، آدھی رات کا ٹائم تھا، بہت زور سے نا کسی نے ونڈو کو نوک کرنا شروع کر دیا۔ کہتی میں تو اٹھ کے بیٹھ گئی اور میں ڈر گئی، میں نے کہا یہ کہاں سے آواز آ رہی ہے؟ غور کرنے پر بار بار کوئی ونڈو کو زور زور سے نوک کر رہا تھا۔ وہ ڈر گئی اور وہ بھاگی بھاگی ساتھ والی لڑکیوں کے پاس گئی، اس نے ان کا ڈور نوک کیا، وہ بھی جاگ رہی تھیں۔ اس نے ان کو بتایا کہ اس طرح سے نا مجھے فیل ہوا ہے کہ جیسے ونڈو کو کوئی نوک کر رہا ہے، تو تم لوگ میرے ساتھ آ کے دیکھو، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ وہ 3 لڑکیاں تھیں، وہ بھی آگے روم میں۔ اب ان لوگوں نے ڈرتے ڈرتے آگے جا کے دیکھا، اس ٹائم کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ اس نے بہت ریکویسٹ کی کہ تم لوگوں میں سے ایک لڑکی میرے ساتھ ادھر روم میں رک جائے، تو ان میں سے ایک لڑکی اس کے ساتھ اس کے روم میں رک گئی۔ تھوڑی دیر گزری، آدھا پونا گھنٹہ گزرا، پھر زور زور سے کسی نے ونڈو نوک کرنی شروع کر دی۔ اب ونڈو اتنی زور سے کسی نے بجائی کہ وہ جو بکس آگے رکھی ہوئی تھی وہ زمین پر گر گئی۔ ان دونوں لڑکیوں نے چیخنا شروع کر دیا، بہت عجیب منظر تھا۔ یہ باہر بھاگی، دوسرے رومز کی لڑکیاں بھی آ گئیں۔ ان لوگوں کے دیکھتے دیکھتے اچانک سے ونڈو کھلی اور ایک خوفناک چیخ کی آواز آئی، لیکن سامنے کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ سب ڈر گئیں۔ یہ جو ان کا ڈائننگ روم تھا یا ٹی وی لاؤنج آپ کہہ لیں، وہاں پر چلی گئی ساری، وارڈن کو وہاں پر بلا لیا۔ یہ بہت زیادہ ڈر گئی۔ نیکسٹ ڈے اس نے اپنے پیرنٹس کو کال کی، اس نے اپنے پیرنٹس کو ساری بات بتائی۔ اس نے کہا کہ آپ لوگ جو مرضی کر لیں، میں اس ہاسٹل میں نہیں رہوں گی۔ وہ بتاتی ہے بس وہ 2 راتیں ہی میں نے بڑا مشکل وہاں پر گزاری تھی، پھر میں نے اس ہاسٹل کو چھوڑ دیا۔ واٹ ایور وہاں پر کیا تھا مجھے نہیں پتا، جو میری روم میٹ تھی وہ یہاں پر کیسے رہتی تھی مجھے نہیں پتا۔ جو اپنے پیرنٹس کے ساتھ واپس آئی وہ بہت زیادہ خوف زدہ تھی، اس کو بخار ہوا تھا۔ ایک عالم صاحب کے پاس اس کو لے کر گئے، انہوں نے دم کیا اور انہوں نے یہی بتایا کہ وہاں پر بہت سخت عذاب تھا، اسی چیز کا وہاں پر بسیرا تھا جو وہاں پر کسی کو رہنے نہیں دیتی۔ تو اچھا ہوا اس نے یہ ہاسٹل چھوڑ دی ہے۔ مجھے ضرور بتائیں آپ کو میرے چینل کی خوفناک کہانیاں کیسی لگ رہی ہیں۔ یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، مجھے کمنٹ کر کے بتائیں میرے چینل کی سٹوریز آپ کو کیسی لگتی ہیں۔ آپ مجھے سجیشن بھی دے سکتے ہیں، اور آپ لوگ اپنا بھی کوئی پرسنل ایسا کوئی سین ہو تو میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، میں آپ کے کمنٹس کا بھی رپلائی کروں گی۔ تھینک یو فار واچنگ۔ مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیں، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آئی ریئلی نیڈ مور اینڈ مور سبسکرائبرز۔ میری ویڈیوز کو لائک کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ نگہبان۔